बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। अज़ीज़ान मोहतरम, ज़रा गौर कीजिए कि बरोज़े क़यामत जब जहन्नम को लाया जाएगा तो कैसा जान को पिघला देने वाला मंजर होगा। ज़रा तसव्वुर कीजिए कि इस वक्त सूरज तकरीबन 4000 बरस की राह पर है और हमारी तरफ इसकी पीठ है। क़यामत के दिन यही सूरज सिर्फ 1.25 मील पर होगा और उसका मुंह हमारी तरफ होगा। दिमाग खोलते होंगे और इस कसरत से पसीना निकलेगा कि 70 गज ज़मीन में जज़ब हो जाएगा। फिर जो पसीना ज़मीन ना पी सकेगी वो ऊपर चढ़ेगा। वो पसीना किसी के टखनों तक होगा तो किसी के घुटनों तक पहुंच जाएगा। कोई कमर तक इसमें गर्क होगा तो कोई सीने तक इसमें मुब्तला होगा। किसी के गले तक पहुंचा होगा और काफिर के तो मुंह तक चढ़ा होगा जिसमें वो डुबकियां खाएगा। इस गर्मी की हालत में प्यास की क्या कैफियत होगी। हाल ये होगा कि ज़बान सूख कर कांटा हो जाएगी। कुछ की तो ज़बानें मुंह से बाहर निकल आएंगी, दिल उबल कर गले को आएगा। लोग अपने अपने गुनाहों के मुताबिक तकलीफ में मुब्तला होंगे। कोई किसी का हाल पूछने वाला ना होगा। बड़े मजबूत और गहरे रिश्ते इस दिन अपनी वुक़्क़त खो देंगे। रिश्तेदारियां और ताल्लुकदारियां किसी काम ना आएंगी। यहाँ तक कि सगे रिश्तेदार जो दुनिया में एक दूसरे को देखकर जीते थे, इस दिन एक दूसरे से जान छिड़वाएंगे। भाई भाई से भागेगा, बहन बहन से भागेगी, माँ औलाद से पीछा छुड़वाएगी तो औलाद माँ से दूर हटेगी। बाप बच्चों से बेजार होगा तो बच्चे बाप से भागेंगे। बीवी शोहर से भागेगी तो शोहर बीवी से भागता होगा। अलगर्ज कोई किसी की इमदाद पर तैयार ना होगा। हर जान नफसी नफसी पुकारेगी। हर शख्स अपने बारे में सोचेगा। हर एक अपनी फिक्र करेगा। उस फिक्र के आलम में लोग पैगंबरों से बातें करेंगे जो उनकी तरफ हिदायत लेकर गए थे। अज़ीज़ान मोहतरम, लोगों की पैगंबरों से क्या गुफ्तगू होगी, इसके मुतालिक एक तवील हदीस मौजूद है जिसका मफ़हूम बताने से पहले मैं आपसे दरख्वास्त करूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को लाजमी शेयर कीजिएगा ताकि आपके साथ साथ आपके दोस्तों तक भी इस्लामिक मालूमात पहुँच सके। तो बिना वक्त ज़ाया किए हम चलते हैं अहदीस के मफ़हूम की जानिब। सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि एक दिन रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गोश्त लाया गया तो दस्ती का गोश्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया गया। वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत पसंद था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको दांत से नोचा और फरमाने लगे कि मैं क़यामत के दिन सब आदमियों का सरदार हूँगा। और क्या तुम जानते हो कि किस वजह से? क़यामत के दिन अल्लाह ताला तमाम अगलो पिछलों को एक ही मैदान में खड़ा करेगा, यहाँ तक कि पुकारने वाले की आवाज़ सबको सुनाई देगी और देखने वाले की निगाह सब पर पहुँचेगी और सूरज करीब हो जाएगा और लोगों पर एक ऐसी मुसीबत और सख्ती होगी कि कोई भी इसको सह ना सकेगा। आखिर आपस में एक दूसरे से कहेंगे कि देखो कैसी तकलीफ हो रही है। क्या कोई सिफारशी शफी नहीं है जो अल्लाह ताला के पास हमारी कुछ सिफारिश करे? बाज कहेंगे कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पास चलो, तो सब के सब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पास आएंगे और उनसे कहेंगे कि आप तमाम आदमियों के बाप हैं। अल्लाह ताला ने आपको अपने हाथ से पैदा किया, अपनी तरफ से रूह आप में फूंकी और फरिश्तों को हुक्म किया तो उन्होंने आपको सजदा किया। आप परवरदिगार से हमारी सिफारिश कीजिए। क्या आप नहीं देखते कि हम किस हाल में हैं और किस कदर तकलीफ में हैं? हज़रत आदम अलैहिस्सलाम कहेंगे कि आज मेरा रब अपने गुस्से में है कि ना तो इससे पहले कभी ऐसा गुस्सा हुआ था और ना ही इसके बाद कभी होगा, और इसने मुझे इस दरख्त के फल से मना किया था लेकिन मैंने खा लिया और अब मुझे खुद अपनी फिक्र है। तुम किसी और के पास जाओ, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के पास जाओ। फिर लोग नूह अलैहिस्सलाम के पास जाएंगे और कहेंगे कि ए नूह अलैहिस्सलाम, तुम सब पैगंबरों से पहले ज़मीन पर आए हो। अल्लाह ताला ने तुम्हारा नाम अब्दुल शकूर यानी शुक्रगुजार बंदा रखा है। तुम अपने रब के पास हमारी सिफारिश करो। क्या तुम नहीं देखते कि हम जिस हाल में हैं और जो मुसीबत हम पर आई है? वो कहेंगे कि आज अल्लाह ताला इतने गुस्से में है कि ना तो पहले ऐसा कभी हुआ और ना ही इसके बाद होगा, और मेरे वास्ते एक दुआ का हुक्म था कि वो मकबूल हो गई और मैंने अपनी उम्मत के खिलाफ मांग चुका हूँ। वो मकबूल दुआ अपनी उम्मत पर बद्दुआ की शक्ल में कर चुका हूँ जिससे वो हलाक हो गई थी, इसलिए मुझे अपनी फिक्र है। तुम इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास जाओ।
پھر سب حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئیں گے اور کہیں گے کہ آپ اللہ کے نبی اور ساری زمین والوں میں سے اس کے دوست ہیں۔ آپ اپنے پروردگار سے ہمارے ہاں ہماری سفارش کیجیے۔ کیا آپ نہیں دیکھتے کہ جس حال میں ہم ہیں اور جو مصیبت ہم پر پڑی ہے؟ وہ کہیں گے کہ میرا پروردگار آج بہت غصے میں ہے، اتنا غصے میں کہ نہ اس سے پہلے کبھی ایسا ہوا اور نہ اس کے بعد کبھی ہوگا، اور وہ اپنی جھوٹ باتوں کا بیان کریں گے جو انہوں نے 3 بار جھوٹ بولا تھا، جو دراصل توڑیا تھا۔ اس لیے مجھے خود اپنی فکر ہے، تم میرے علاوہ کسی دوسرے کے پاس جاؤ، موسیٰ کے پاس جاؤ۔ وہ لوگ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس جائیں گے اور کہیں گے کہ اے موسیٰ علیہ السلام، آپ اللہ کے رسول ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اپنے پیام اور کلام سے تمام لوگوں پر فضیلت اور بزرگی دی ہے۔ آپ اپنے پروردگار سے ہماری سفارش کیجیے۔ کیا آپ نہیں دیکھتے کہ ہم جس حال میں ہیں اور جو مصیبت ہم پر پڑی ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام ان سے کہیں گے کہ آج میرا رب ایسے غصے میں ہے کہ اتنا غصے میں نہ اس سے پہلے کبھی ہوا اور نہ ہی اس کے بعد کبھی ہوگا، اور میں نے دنیا میں ایک شخص کو قتل کیا تھا جس کا مجھے حکم نہ تھا، اس لیے مجھے اپنی فکر پڑی ہے۔ تم عیسیٰ علیہ السلام کے پاس جاؤ۔ وہ لوگ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس آئیں گے اور کہیں گے اے عیسیٰ، آپ اللہ کے رسول ہیں۔ آپ نے ماں کی گود میں لوگوں سے باتیں کی اور اس کا کلمہ بیان کیا، اور اس کا وہ کلمہ ہے جس کو اس نے مریم کی طرف ڈالا تھا، اور اس کی طرف سے روح ہے۔ آپ اپنے رب سے ہماری سفارش کیجیے۔ کیا آپ نہیں دیکھتے کہ ہم جس حال میں ہیں اور جو مصیبت ہم پر پڑی ہے؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ان سے کہیں گے کہ آج میرا رب بہت غصے میں ہے، اتنا غصے میں ہے کہ اس سے پہلے نہ کبھی تھا اور نہ ہی اس کے بعد کبھی ہوگا، اور ان کا کوئی گناہ بیان نہیں کیا۔ مجھے تو خود اپنی فکر ہے، تم کسی اور کے پاس جاؤ، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جاؤ۔ تو وہ لوگ میرے پاس یعنی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئیں گے اور عرض کریں گے اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ اللہ کے رسول اور خاتم النبیین ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے آپ کے اگلے اور پچھلے سب گناہ بخش دیے ہیں۔ آپ اپنے رب سے ہماری سفارش کیجیے۔ کیا آپ ہمارا حال نہیں دیکھتے؟ کیا آپ نہیں دیکھتے کہ ہم کس مصیبت میں ہیں؟ بس میں یہ سنتے ہی میدان حشر میں چلا جاؤں گا اور عرش کے نیچے آ کر اپنے پروردگار کو سجدہ کروں گا۔ پھر اللہ تعالیٰ میرا دل کھول دے گا اور اپنی وہ تمام تعریفیں اور خوبیاں بتائے گا جو مجھ سے پہلے کسی کو نہیں بتائی۔ میں اس کی خوب تعریف اور حمد کروں گا۔ پھر اللہ تعالیٰ کہے گا کہ اے محمد، سر اٹھا اور مانگ، جو مانگے گا دیا جائے گا، سفارش کر قبول کی جائے گی۔ میں سر اٹھاؤں گا اور عرض کروں گا اے میرے رب، میری امت پر رحم فرما، اے میرے رب، میری امت پر رحم فرما۔ حکم ہوگا اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اپنی امت میں سے جن لوگوں سے کوئی حساب کتاب نہیں ہوگا، ان کو جنت کے دائیں دروازے سے داخل کرو، اور وہ جنت کے باقی دوسرے دروازوں میں بھی دوسرے لوگوں کے شریک ہیں، یعنی ان دروازوں میں سے بھی جا سکتے ہیں، لیکن یہ دروازہ ان کے لیے مخصوص ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قسم ہے اس کی جس کے ہاتھ میں محمد کی جان ہے، کہ جنت کے ایک دروازے کی چوڑائی ایسی ہے جیسے مکہ اور حجر، جو بحرین کے ایک شہر کا نام ہے، اس کے درمیان کا فاصلہ، یا مکہ اور بصرہ، جو ملک شام کے شہر کا نام ہے، اس کے درمیان کا فاصلہ۔ عزیزان محترم، اللہ پاک سے دعا ہے کہ اس روز ہمیں بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب ہو، اور اللہ پاک ہمیں بھی اپنے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی توفیق دے۔ آج کی ویڈیو کا وقت ختم ہوا، آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ پھر کبھی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان، بامید دیدار۔